खुशामदीद नाजरीन, मैं हूं शब्बीर खान और आप लोग मुझे देख रहे हैं न्यूज़ 360 टॉप स्टोरी में। मुगविया बच्ची का मेडिको लीगल नहीं होगा। आज सुबह सिंध हाई कोर्ट ने ये फैसला दिया और फैसला दिया ज़हीर अहमद और शब्बीर अहमद की दरख्वास्त पर, जो कि गुज़श्ता रोज़ का फैसला था सेशन जज का कि जी मेडिको लीगल होना ज़रूरी है, लेकिन आज ये हुआ कि मेडिको लीगल नहीं होगा सिंध हाई कोर्ट के अहकामात के तहत। और उन्होंने कहा जज साहब ने कि पीर को इसके ऊपर मज़ीद फ़ैसला करेंगे, जबकि जिब्रान नासिर साहब का इस्तदलाल ये था कि बच्ची की जिस्मानी और ज़हनी हालत को जांचने के लिए मेडिको लीगल इंतहाई ज़रूरी है, लेकिन अदालत ने बेहतर समझा कि अभी मेडिको लीगल को मौखर कर दिया जाए और उसका फ़ैसला पीर को किया जाए। ये बात जहन में रखने की ज़रूरत है कि आज ही का दिन था जब मेडिको लीगल होना था बच्ची का, लेकिन सुबह सुबह ये फ़ैसला आ गया सिंध हाई कोर्ट से और मेडिको लीगल मौखर हो गया। क्यों चाहते हैं ज़हीर अहमद और शब्बीर अहमद कि बच्ची का मेडिकल लीगल ना हो? ये है वो सबसे अहम सवाल जो कि अब उठ रहा है कई जहनों में। हम तो इस बारे में पहले दिन से बड़े क्लियर हैं कि मेडिको लीगल होना इंतहाई ज़रूरी है। पहले तो ज़हीर और शब्बीर की कोशिश रही कि किसी तरह नॉर्मल मेडिकल को कंफ्यूज किया जाए मेडिको लीगल के साथ। नॉर्मल मेडिकल बच्ची का 2 मरतबा हुआ, ये बिल्कुल हकीकत है, और दोनों मरतबा फ़कत इस बात को जांचने के लिए हुआ कि बच्ची की उम्र क्या है। एक मेडिकल हुआ जिसमें उसकी उम्र निकल आई 17 साल, लेकिन उसमें उसके डेंटिस्ट यानी कि डेंटल टेस्ट नहीं किए गए थे। उसके बाद दोबारा अदालत ने ऑर्डर किया मेडिकल के लिए ताकि उम्र का तयन किया जा सके, और फिर जो मेडिकल रिपोर्ट आई वो आई 15 से 16 साल के दरमियान, जिसको उन्होंने करीबन 15 साल कहा, और इस तरह बच्ची कमसिन ज़ाहिर की गई और बच्ची कमसिन हकीकतन निकल आई। अब क्योंकि मामला मेडिको लीगल होना है, लेकिन कंफ्यूज ये किया जा रहा था कि ये मेडिकल हो चुके, अब मेडिको लीगल की ज़रूरत नहीं है। मेडिको लीगल बिल्कुल ज़रूरी है, और वो क्यों ज़रूरी है और हम क्यों समझते हैं कि ज़रूरी है, क्यों मजिस्ट्रेट ने कहा कि ज़रूरी है, क्यों जिब्रान नासिर साहब कहते हैं ज़रूरी है, और क्यों ज़हीर अहमद और शब्बीर अहमद चाहते हैं कि वो मेडिकल लीगल ना हो, इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। पहली वजह, बच्ची, जैसा कि हम बार बार बताते रहे हैं कि बच्ची कोई तकरीबन 2.25 महीने एक मर्द के साथ रही है। उसको उसके ख़याली तौर पर तसव्वुराती तौर पर वो शादी के बंधन में बन चुकी थी, और ज़ाहिर है कि शादी के बंधन में बनने के बाद जो इंसान मर्द और औरत करते हैं वो यकीनन वो मामला हुआ होगा, और उसकी तयन करने के लिए कि कहीं खुदा न खास्ता हमल तो नहीं ठहर गया, कहीं खुदा न खास्ता बच्ची के साथ मज़ीद कुछ गलत कार्रवाई तो नहीं कर दी गई, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि मेडिको लीगल हो। सबसे बड़ा जो तशवीशनाक पहलू है जो कि हमें पता है, और जिब्रान नासिर साहब, मेहदी अली काज़मी साहब, उनकी फैमिली का कंसर्न है, वो बच्ची के हमल के हवाले से है कि कहीं खुदा न खास्ता ये काम ना हो गया हो, और इसको ज़ाहिर है कि किसी सूरत भी इसका तयन बग़ैर मेडिको लीगल के नहीं हो सकता। दूसरी बात जो इम्पॉर्टेंट है कि बच्ची पर जिस्मानी टॉर्चर तो नहीं किया गया, ये भी मेडिको लीगल के लिए ही बहुत ज़रूरी है। मेरी कई तिब्बी माहिरीन से बात हुई है और उन्होंने ये कहा है कि आम तौर पे देखने में यही आता है कि जिन बच्चों को इंसानी स्मगलिंग की नीयत से या उनको ज़बरदस्ती घरों से ले जाया जाता है, उन बच्चियों को जब वापस वो बाजियाब होती हैं तो उनके जिस्म पर अक्सर टॉर्चर के मार्क्स होते हैं, और वो ऐसी जगहों पे होते हैं जो कि बज़ाहिर ज़ाहिरी आँखों से पोशीदा होते हैं, यानी कि कपड़ों के नीचे होते हैं। तो ऐसी जगहों पर टॉर्चर के मार्क्स के लिए, उनकी आइडेंटिफिकेशन के लिए, उनकी शनाख्त के लिए भी ज़रूरी है कि मेडिको लीगल हो। तीसरी और इम्पॉर्टेंट बात जो कि ज़ाहिर है अभी चालान में मौजूद नहीं है, लेकिन इसके ऊपर भी आइंदा हफ्ते फ़ैसला आना है, वो ये कि बच्ची का मैरिटल रेप यानी कि शादी में रहते हुए उसके साथ ज़ना बिल जबर तो नहीं किया गया। ये है वो मामला जिसके ऊपर अभी फ़ैसला होना बाकी है, लेकिन इसका फ़ैसला भी मेडिको लीगल के बाद ही होना है, क्योंकि मेडिको लीगल बताएगा कि बच्ची रेप के इस ऑफेंस से गुजरी है या नहीं गुजरी। अगर गुजरी है तो वो कितने लोग थे जिन्होंने उसके साथ रेप किया है या रेप करने की
کوشش کی ہے. تو یہ چیز بھی اس کے تعین کے لیے ضروری ہے کہ بچی کا میڈیکو لیگل کیا جائے. اور اس کے علاوہ چوتھی بات کہ بچی کا سائیکولوجیکل سٹیٹس کیا ہے. وہ ٹراما میں تو نہیں ہے, وہ کسی دباؤ کا شکار تو نہیں ہے, اس کو کوئی مخصوص منشیات قسم کی کوئی ڈرگس تو نہیں دی گئی کہ اس کے ذہن کو معاف کیا جا سکے جتنے عرصے وہ اپنے گھر سے باہر رہی ہے اور لاہور میں خصوصاً رہی ہے. تو اس کے لیے بھی اس کا سائیکو انالیسس ہونا ضروری ہے, وہ کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس اس کا جانا ضروری ہے تاکہ اس کی تشخیص ہو سکے کہ اس کو واقعی اس کے دماغ کو سلانے کے لیے کوئی ادویات تو نہیں استعمال کی گئیں, کہیں اس کے اوپر مزید ذہنی دباؤ ڈالنے کی یا اس کو خوفزدہ کرنے کی کوئی کوشش تو نہیں کی گئی. اسی لیے ضروری ہے کہ میڈیکو لیگل کروایا جائے. یہ وہ ساری وجوہات ہیں جو کہ میڈیکو لیگل کے ذریعے ہی سامنے آئیں گی. یہی وجہ ہے کہ ظہیر اور شبیر نہیں چاہتے کہ بچی کا میڈیکو لیگل ہو. ایک محاورہ ہے چور کی داڑھی میں تنکا, تو یہاں پر چور کی داڑھی میں تنکا نکل آیا ہے کیونکہ چور چاہ ہی نہیں رہا کہ اس کی داڑھی کو چیک کیا جائے, کیونکہ اس کی داڑھی میں اس نے وہ سب کچھ چھپا رکھا ہے جو کہ ایکسپوز ہو جائے گا اگر میڈیکو لیگل کروا دیا گیا. ویسے تو ہماری تجویز یہ ہے, کئی ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ تجویز یہ بھی ہونی چاہیے کہ ظہیر اور شبیر کا بھی میڈیکو لیگل ہو. ان کے سارے معاملات, ان کے اسپرم کاؤنٹس, ان کے اسپرم کے نمونے لیے جائیں اور ان کی جانچ کی جائے کہ بچی کے جسم پر اس طرح کے مارکس آئے یا نہیں آئے, یا ان کے کوئی ٹریسز پائے گئے یا نہیں پائے گئے. یہ بھی ایک انتہائی امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے جو کہ کچھ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ اس کیس کو مزید انویسٹیگیٹ کرنے میں مدد کرے گا. تو یہ وہ سارے پوائنٹس ہیں جو میڈیکو لیگل کے حوالے سے ہیں. لیکن کیا کریں کہ آج عدالت سندھ ہائی کورٹ نے یہ حکم دے دیا اور یہ معاملہ پیر تک چلا گیا. پیر کو ظاہر ہے کہ جبران ناصر صاحب ایک مرتبہ پھر اس عدالت میں آئیں گے, وہ پھر پلیڈ کریں گے. یہ بات ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ کوئی تقریباً 1 مہینے سے, جی ہاں 1 مہینے سے جبران ناصر صاحب کی کوشش ہے کہ کسی طرح بچی کا میڈیکو لیگل ہو جائے. بچی پچھلے 1.5 مہینے سے دارالامان میں موجود ہے, شیلٹر ہوم میں موجود ہے, اس کے ساتھ کسی کا انٹریکشن نہیں ہوا ہے. اگر اس کے جسم پر کوئی زخم جو کہ لاہور میں ڈالے بھی گئے ہوں گے تو وہ اب شاید مندمل ہونا شروع ہو گئے ہوں گے, وہ مٹنا شروع ہو گئے ہوں گے. اسی لیے ضروری تھا کہ شروع میں ہی میڈیکو لیگل آرڈر کر دیا جاتا. لیکن خدا کر کے کل عدالت نے میڈیکو لیگل آرڈر کیا, لیکن آج صبح ہی سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے ظہیر احمد کی درخواست پر میڈیکو لیگل رکوا دیا گیا, جبکہ آج ہی سپہر میں ہماری اطلاعات کے مطابق میڈیکو لیگل کا پروسیس شروع ہونا تھا بچی کا. بڑی ہی دردناک بات ہے کسی بھی والدین کے لیے کہ ان کی اولاد کا وہ یہ جانچ کروانے کی درخواست دیں کہ اس کے جسم پر کیا تشدد گزرا ہے, اس کے ذہن پر کیا کرب گزرا ہے. یہ ایک بہت ہی دردناک بات ہے کسی بھی ماں باپ کے لیے. لیکن مہدی علی کاظمی صاحب اور جبران ناصر صاحب اس سلسلے میں بڑے مستعد ہیں, وہ بڑے ثابت قدم ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ ایک اپنی بالکل جو انجام ہے اور منطقی انجام ہے اس تک پہنچے. امید ہے کہ پیر کے روز عدالت ضرور جبران ناصر صاحب کی معروضات سنے گی اور اس پر ایک کوئی مناسب فیصلہ دے گی. آج کے لیے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.